अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि अल्लाह ताला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को किस तरह मेराज अता फरमाई और किस तरह मलकुल मौत को हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से मोहब्बत हो गई। और इदरीस के आपके नाम की वजह ये थी कि आप पढ़ाने की कसरत के सबब से आपका लक़ब इदरीस था और इल्मे नजूम आपके मोजज़ात में से है। आप ज़मीन पर इबादत करते, इनको फ़रिश्ते सब आसमान पर ले जाते। अल्लाह ताला ने फ़रमाया और याद कर किताब में इदरीस को कि वो सच्चा नबी था। हर रोज़ वो कपड़े सीते थे, हर वक्त सीने में तस्बीह पढ़ते रहते थे और वो कपड़े सीने की उजरत किसी से ना लेते थे। एक रोज़ का जिक्र है कि वो अपने काम से फरागत पाकर बैठे थे कि उसी वक्त मलकुल मौत अल्लाह के हुक्म से आदमी की शक्ल में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के पास मेहमान बनकर हाजिर हो गए। रात को हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के दरवाज़े पर जब मलकुल मौत आकर पहुँचे, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम चूँकि सारा दिन रोज़ा रखते थे और जब शाम होती तो इफ्तार करने का वक्त आता तो आपका खाना जन्नत से आ जाता। जिस कदर आप खाना चाहते उतना खा लेते, बाकी खाना वापस जन्नत में चला जाता था। और उस दिन भी खाना जन्नत से आया तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने वो खाना इस मुसाफिर को पेश कर दिया, यानी कि मलकुल मौत को पेश कर दिया। मुसाफिर ने उसमें से कुछ भी ना खाया और हर कदम पर इबादत करता रहा। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम उनका ये हाल देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हुए कि आखिर ये कौन शख्स है। जब सुबह हुई तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि ए मुसाफिर, तू मेरे साथ चल कि खुदा की कुदरत सहरा में जाकर देखो। तब वो दोनों बुजुर्ग घर से मैदान की तरफ निकले। जाते जाते एक गेहूं के खेत में जा पहुंचे तो हज़रत मलकुल मौत ने कहा कि चलो इस खेत से चंद खोशे गेहूं के लेकर हम तुम मिलकर खाते हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अजब बात है कि तूने गुजरती हुई रात यानी शब गुज़िश्ता को हलाल खाना जो अल्लाह ताला ने अता फरमाया उसमें से कुछ भी ना खाया और अब तू हराम खाना चाहता है। फिर दोनों बुजुर्ग वहाँ से एक बाग में जा पहुँचे और वहाँ भी अंगूर देखकर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने चाहा कि वहाँ से कुछ अंगूर खा लें तो हज़रत इदरीस ने फरमाया कि ये दूसरे की मलकियत है और तेरा खाना इसमें से हराम है कि इजाज़त लिए बगैर अगर तू इसमें से खाएगा तो हराम खाएगा, लिहाजा तो इसमें से नहीं खा सकता। लिहाजा मलकुल मौत ने वहाँ से भी अंगूर ना खाए। फिर चलते चलते एक बकरी को देखकर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने चाहा कि वो इस बकरी को खा जाएं। फिर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेगानी बकरी को ज़बह करना ममनू है। इस तरह 3 दिन तक दोनों आपस में बातें करते रहे, जबकि इदरीस अलैहिस्सलाम ने मालूम किया कि ये कौन शख्स है और ये शख्स मुझे बनी आदम में से तो मालूम नहीं होता। तब हज़रत मलकुल मौत ने फरमाया कि खुदा के वास्ते हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने पूछा कि जाहिर तो करो कि तुम कौन शख्स हो। मलकुल मौत ने अर्ज़ किया कि मैं इज़राइल अलैहिस्सलाम हूँ। तब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भाई, क्या सब मखलूक़ात की जान तुम ही कब्ज़ करते हो? उन्होंने फरमाया कि हाँ। हज़रत इदरीस ने फरमाया कि शायद तुम मेरी भी जान कब्ज़ करने के लिए आए हो। उन्होंने कहा कि नहीं, मैं तो सिर्फ़ तुम्हारे साथ खुशतबई के साथ मिलने के लिए आया हूँ। हज़रत इदरीस ने कहा कि आज 3 दिन से तू मेरे साथ है। इस अरसे में मैंने तुझे किसी की जान कब्ज़ करते हुए नहीं देखा। मलकुल मौत ने कहा कि फरिश्ते ने कहा, कुरान पाक में इरशाद खुदावंदी है, तर्जमा है कि फरिश्ते ने कहा कि कुल जान कब्ज़ करना हमारे हाथ में ऐसा है जैसा कि तुम्हारे दोनों हाथों के नीचे रोटी रखी हुई है, यानी जिसकी मौत का वक्त आ जाता है अल्लाह के हुक्म से मैं हाथ बढ़ाकर उसकी रूह कब्ज़ कर लेता हूँ। और वो बोला
کہ اے ادریس، میں چاہتا ہوں کہ تیرے ساتھ میں رشتہ برادری کا قائم کر دوں۔ حضرت ادریس نے فرمایا کہ میں تیرے ساتھ رشتہ برادری کا تب کروں گا کہ جان نکلنے کی جو تکلیف ہوتی ہے وہ تو مجھے ایک بار چکھا دے کہ آخر تو کس طرح انسان کی روح قبض کرتا ہے اور انسان کو کتنی تکلیف ہوتی ہے، تاکہ مجھے خوف اور عبرت زیادہ حاصل ہو جائے اور پھر میں اللہ تعالیٰ کی عبادت زیادہ دل سے کروں۔ ملک الموت نے کہا کہ اللہ کی رضا کے بغیر میں کسی کی جان قبض نہیں کر سکتا۔ تب حضرت ادریس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ادریس کی جان قبض کر لو۔ انہوں نے حضرت ادریس علیہ السلام کی روح قبض کر لی۔ پھر ملک الموت نے اللہ کی درگاہ میں دعا مانگی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو دوبارہ زندہ کیا اور حضرت ادریس علیہ السلام نے اٹھ کر ملک الموت کو اپنی گود میں لے لیا۔ دونوں نے آپس میں رشتہ برادری کا قائم کر لیا۔ پھر ملک الموت نے ان سے پوچھا، اے بھائی، جان نکلنے کی تکلیف تمہیں کیسی لگی؟ حضرت ادریس بولے کہ جیسے کسی زندہ جانور کی کھال سر سے پاؤں تک کھینچی جاتی ہے، مجھے اتنی تکلیف محسوس ہوئی کہ موت کا آنا اتنی تکلیف دہ بات ہے۔ ملک الموت نے کہا کہ اے بھائی، قسم ہے رب العالمین کی کہ جیسا میں نے تیرے ساتھ احسان کیا اور نرمی سے تیری روح نکالی، ایسا تو میں نے کبھی کسی کے ساتھ نہیں کیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بھائی، مجھے دوزخ دیکھنے کا شوق ہے، تو مجھ کو اس کے دروازے تک لے چل تاکہ اس کے دیکھنے سے خوف الہی مجھ میں زیادہ پیدا ہو جائے اور پھر میں اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی زیادہ کروں۔ تب ملک الموت نے خدا کے حکم سے ان کو 7 طبق دوزخ کے دکھائے۔ پھر حضرت ادریس علیہ السلام بولے کہ اے بھائی، مجھ کو جنت دیکھنے کی بھی آرزو ہے کہ اسے دیکھ کر میں خوشی حاصل کروں گا اور میں اللہ تعالیٰ کی عبادت زیادہ شوق سے کروں گا۔ لہٰذا اللہ کے حکم سے ان کو جنت کے دروازے پر لے جایا گیا اور حضرت ادریس نے جنت کے مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ پھر کہنے لگے، اے بھائی، میں تلخی جان کا مزہ چکھ چکا ہوں کہ روح کیسے نکلتی ہے، اور پھر میں نے دوزخ بھی دیکھی، مگر میرا جگر مارے پیاس کے جل گیا ہے۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں جنت میں سے جا کر ایک پیالہ پی آؤں۔ تب اس نے کہا کہ تم وہاں سے واپس آنے کا عہد کرو۔ شدید پیاس کی وجہ سے حضرت ادریس علیہ السلام نے واپس آنے کا عہد کیا کہ میں واپس آ جاؤں گا، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنے جوتے درخت طوبہ کے نیچے چھوڑ کر حضرت ادریس علیہ السلام جنت میں داخل ہو گئے، کیونکہ وعدہ باہر آنے کا انہوں نے کیا تھا اور جوتے وہ درخت طوبہ کے نیچے چھوڑ آئے تھے۔ جنت سے باہر نکل کر اپنے جوتے کو لے کر بہشت میں جا کر درخت پر جا بیٹھے۔ کچھ دیر کے بعد ملک الموت نے حضرت ادریس علیہ السلام کو آواز دی کہ اے بھائی، دیر مت کرو۔ اس کے جواب میں حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا کہ اے مشفق جبار عالم، فرماتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر جی کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اب تو میں مزہ جان کنی کا چکھ چکا ہوں، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور نہیں کوئی تم سے جو نہ پہنچے گا اس میں، سو میں دوزخ میں بھی پہنچ چکا، اور یہی جلیل جبار فرماتا ہے، نہ پہنچے گی وہاں ان کو کچھ تکلیف اور نہ ان کو وہاں سے کوئی نکالے گا، یعنی جو بہشت میں گیا پھر وہ واپس باہر نہیں آئے گا۔ لہٰذا اے بھائی ملک الموت، اب میں ہرگز باہر آنے کا نہیں ہوں، کیونکہ میں نے موت کا مزہ بھی چکھ لیا، میں نے دوزخ بھی دیکھ لی، اور اب میں جنت میں آ گیا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جو ایک بار جنت میں داخل ہو جائے گا وہ وہاں سے واپس باہر نہیں آئے گا۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے آواز آئی، اے اسرائیل، تو حضرت ادریس کو چھوڑ کر چلا جا، میں نے ان کی تقدیر میں یہی لکھا تھا
کہ حضرت ادریس علیہ السلام موت کا مزہ چکھ کر اور دوزخ بھی دیکھنے کے بعد جنت میں داخل ہوں گے۔ تب حضرت اسرائیل علیہ السلام بولے، بہشت حرام ہے انبیاء پر جب تک کہ خاتم الانبیاء داخل نہ ہو جائیں۔ بہشت میں پھر آواز آئی، اے اسرائیل، میں بہشت کو دریغ نہیں رکھتا ہوں، لیکن اول جنت میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی داخل ہوں گے، بعد میں وہ سب امت ان کی۔ اور دوسرے قول کے مطابق یہ ہے کہ طواف کرنے والے سب طواف کرتے رہیں گے بہشت میں۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قرآن پاک میں اللہ کا ارشاد ہے، اور اٹھا لیا ہم نے اس کو اونچے مکان پر، بس بہشت میں حضرت ادریس تو جا رہے اور ان کے فرزند سب فراق سے شب و روز گریہ زاری میں تھے۔ ایک روز ابلیس لعین ان کے پاس آیا اور کہا کہ تم مت رویا کرو، میں تمہارے باپ کی شکل جیسی ایک صورت یا مورتی بنا دیتا ہوں، تم اس کو دن رات دیکھا کرو اور اس کی پوجا کیا کرو، اس سے تمہارا سب دکھ درد ختم ہوتا رہے گا اور تم سب خوش رہو گے۔ ابلیس علیہ لعنت اللہ نے ایک ایسی صورت بنائی کہ ان کی شکل میں یعنی حضرت ادریس کی شکل میں اور اس مورتی میں کوئی فرق نہ تھا، صرف اتنا ہی فرق تھا کہ یہ صورت بات نہ کر سکتی تھی، لہٰذا لوگوں نے اس صورت کی، اس مورتی کی پوجا کرنا شروع کر دی، یہاں تک کہ رفتہ رفتہ بت پرستی عالم میں پھیلنا شروع ہو گئی۔ مشرق سے مغرب تک یہ رواج جاری رہا، کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کو نہ جانتا تھا، علم و عمل ان میں ختم ہو چکا تھا، اور ان کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو پیغمبر بنا کے بھیجا تاکہ لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف ہدایت پالیں۔ بعض روایات میں حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ جب انہوں نے ملک الموت سے کہا کہ میں جہنم کو دیکھنا چاہتا ہوں، آپ نے فرمایا کہ اے ملک الموت، میری تجھ سے ایک اور حاجت بھی ہے۔ عرض کی کہ وہ کیا ہے؟ تو حضرت ادریس نے فرمایا کہ تو مجھے دوزخ دکھا کہ میں اسے ایک لمحہ کے لیے دیکھوں۔ ملک الموت نے عرض کی، آپ کو دوزخ دیکھنے کی کیا حاجت ہے؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ اسے نہیں دیکھیں گے اور نہ ہی اہل دوزخ میں سے آپ ہوں گے۔ حضرت ادریس نے فرمایا، میں چاہتا ہوں کہ میں مزید عبادت گزار اور جہنم سے خوف کھانے والا بن جاؤں۔ پس ملک الموت جہنم کے دروازے پر آئے اور جہنم کے بعض داروغوں کو آواز دی۔ انہوں نے جواباً پوچھا، کون ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ میں ملک الموت ہوں۔ ملک الموت کی یہ آواز سن کر جہنم کے داروغوں پر کپکپی طاری ہو گئی۔ وہ عرض کرنے لگے کہ کیا آپ کو ہمارے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کچھ ارشاد فرما دیا ہے؟ ملک الموت نے فرمایا، نہیں، اگر مجھے تمہارے بارے میں کوئی حکم دیا جاتا تو میں تمہیں بالکل مہلت نہ دیتا۔ ہاں، اللہ کے نبی ادریس علیہ السلام نے مجھ سے سوال کیا ہے کہ وہ ایک لمحہ کے لیے جہنم کو دیکھنا چاہتے ہیں، لہٰذا جہنم کے داروغہ نے سوئی کے ناکے کے برابر جہنم کو کھولا۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو جہنم کی گرمی، شعلے اور اس کے بھڑکنے کی آواز پہنچی۔ پھر ملک الموت کے کہنے پر جہنم کو بند کر دیا گیا۔ ملک الموت نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے عرض کیا، اے اللہ کے نبی، میں نہیں چاہتا تھا کہ آپ کو میری صحبت کی وجہ سے یہ مصیبت پہنچے۔ پھر جب حضرت ادریس علیہ السلام کی تکلیف میں کچھ کمی واقع ہوئی تو ملک الموت نے عرض کی کہ اے اللہ کے نبی، آپ نے جہنم کو کیسا پایا؟ حضرت ادریس نے فرمایا کہ اے ملک الموت، میں اس کے متعلق باتیں کرتا تھا اور سنتا تھا، لیکن میں نے جو باتیں میں کرنے اور سننے کی جو میری خواہش تھی اس کو میں نے پا لیا، لہٰذا آپ جنت سے دنیا میں تشریف لے جائیں، حتیٰ کہ قیامت کے دن آپ کو دیگر انبیاء کے ساتھ جنت میں لوٹایا جائے گا۔ وہ جنت کے درختوں میں سے ایک جڑ کی اوٹ میں ہو کر بولے، میں اب جنت سے باہر نہیں نکلوں گا، آپ چاہتے ہیں کہ میں اس بارے میں آپ سے مناظرہ کروں تو میں مناظرہ کرنے کے لیے بھی تیار ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ملک الموت سے فرمایا، تو ان کے مناظرے کو سن کر فیصلہ کر۔ بس ملک الموت نے عرض کی، کن دلیلوں سے آپ مجھ سے مناظرہ کرنا چاہتے ہیں؟
फरमाया, अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 185 में इरशाद फरमाया है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, हर जान ने मौत चखनी है और तहकीक मैंने इस मौत को चख लिया है जिसको अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक पर एक ही दफ़ा लिखा है। अल्लाह ताला पारा नंबर 16 सूरह मरियम की आयत नंबर 76 में इरशाद फरमाता है, और तुम में से कोई ऐसा नहीं जिसका गुज़र दोज़ख पर ना हो। तुम्हारे रब के ज़िम्मा पर ये ज़रूर ठहरी हुई बात है, तहकीक मेरा इस पर गुज़र हो चुका। क्या आप मुझे इस पर दोबारा लौटाना चाहते हैं? हालांकि अल्लाह ताला ने मखलूक पर इससे एक ही बार गुज़रना लिखा है। और पारा नंबर 14 सूरह अल हिज्र की आयत नंबर 48 में अल्लाह ताला का इरशाद है, ना वो इसमें से निकाले जाएंगे, यानी जन्नत में से दोबारा जो दाखिल हो गया उसे बाहर नहीं निकाला जाएगा। तो क्या मैं इस जगह से निकल जाऊं जो अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाई है? अल्लाह ताला ने मलकुल मौत से फरमाया, तुझसे मेरे बंदे यानी इदरीस अलैहिस्सलाम ने उसकी तकदीर में मैंने यही लिखा था कि वो जन्नत में दाखिल होगा और फिर बाहर नहीं निकाला जाएगा। लिहाजा ए मलकुल मौत, तू इदरीस को जन्नत में ही रहने दे और जन्नत के अंदर दाखिला सबसे पहले मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही होगा। उसके बाद तमाम अंबिया जन्नतुल फिरदौस में दाखिल होंगे। पारा नंबर 14 सूरह अल हिज्र की आयत नंबर 48 में इरशाद खुदावंदी है कि वो इसमें से ना निकाले जाएंगे। तो क्या मैं इस जगह से निकल जाऊं जो अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाई है? अल्लाह ने मलकुल मौत से फरमाया, तुझसे मेरे बंदे इदरीस ने झगड़ा किया। मुझे मेरी इज्जत और जलाल की कसम, मेरे इल्म में इदरीस को पैदा करने से पहले ही ये था कि उन्हें सिर्फ वो मौत आएगी जो मौत वो मर चुके हैं, और इनका जहन्नुम से बस एक ही दफ़ा का गुज़र होगा जो वो गुज़र कर आ चुके हैं, और ये जन्नत में इसी वक्त दाखिल होंगे जिस वक्त वो दाखिल हो चुके हैं, और अब वो यहाँ से नहीं निकलेंगे। बस ए मलकुल मौत, तू इन्हें छोड़ दे, ये तुझ पर कवी दलीलों से गालिब आ चुके हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की मेराज जन्नत और दोज़ख तक, जबकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ जन्नत की सैर की और दोज़ख को मुलाहिज़ा फरमाया, बल्कि आपने सातों आसमानों, बल्कि सिदरतुल मुंतहा, बल्कि अर्श से भी आगे आप तशरीफ़ लेकर के हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने ख़ुद मुतालबा किया कि जबकि महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं और जिब्राइल हाज़िर खिदमत होकर मेराज की खुशखबरी सुनाते हैं, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम जन्नत की नेमतों से वापस तशरीफ़ लाने से इनकार फरमा देते हैं, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की सैर भी करते हैं, जन्नत की भी सैर करते हैं, जन्नत की नेमतों को मुलाहिज़ा भी फरमाते हैं, बल्कि जन्नत की सबसे बड़ी नेमत अल्लाह ताला का दीदार भी करते हैं, फिर उम्मत के पास तशरीफ़ ले आते हैं, बल्कि ख़ास नवाजिशों के वक्त भी उम्मत आसी को आप याद रखते हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के साथ एक फ़रिश्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़ारों फ़रिश्तों की बारात मौजूद थी। ये था हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की मेराज का वाक़या कि किस तरह वो आसमानों पर तशरीफ़ लेकर गए और जन्नत में दाखिल होने के बाद बाहर न निकले, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मौके पर अपनी आसी उम्मत को याद रखा, उसकी बख्शिश के लिए दुआएं मांगते रहे, अल्लाह ताला से सिफारिश करते रहे। लिहाजा आपकी उम्मत को ख़ास अल्लाह ताला ने नवाजा और जन्नत इनके लिए अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दी कि हर आसी और गुनहगार अपने अमाल की सज़ा पाने के बाद अल्लाह ताला उसे जन्नत में ज़रूर दाखिल करेगा। अल्लाह ताला मुझे और आपको हदायत पर कायम रखे, हमारे रुकू सजूद को अल्लाह ताला कबूल फरमाए और हमसे अल्लाह ताला वो सजूद अदा करवा ले कि जिससे हमारी बख्शिश हो जाए। अगर व्यूअर्स आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए नाज़ शाह को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।